अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं DTV NN और मैं हूं आपके साथ रुमैसा कुरैशी। नाज़रीन, आज का व्लॉग बहुत ही ख़ास और इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज की ये शदीद गर्मी, बिजली की आंख मचोली और हमारी रोज़मर्रा की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी सब कुछ जैसे हमारे जिस्म ज़हन को थका कर रख देता है। हम अक्सर ये समझते हैं कि थकन सिर्फ वक्ती होती है, पानी पी लिया, आराम कर लिया, बस ठीक हो गए। मगर असल में हमारे जिस्म में कुछ ऐसी तब्दीलियां खामोशी से हो रही होती हैं जो ख़तरे की घंटी बन सकती हैं। जी हाँ, आज हम एक ऐसी बीमारी पर बात करने जा रहे हैं जो ना सिर्फ गर्मी बल्कि हमारी रोज़मर्रा की आदतों, नींद, खुराक और ज़हनी तनाव से जुड़ी हुई है और जिसका हमला अक्सर अचानक और ख़तरनाक होता है। आज हम बात कर रहे हैं ब्रेन स्ट्रोक की। ये कब होता है, क्यों होता है, किसको होता है और हम ख़ुद को इससे कैसे महफूज रखते हैं, ये सब हम आज आपको बताएंगे। ये व्लॉग सिर्फ मालूमात नहीं है बल्कि एक आगाही है, एक वार्निंग है, एक ज़िंदगी बचाने वाली बात है। तो आइए ख़ुद को और अपने प्यारों को महफूज बनाने के लिए चंद लम्हे निकालें और ये जानें कि ब्रेन स्ट्रोक जैसी मुहलिक हालत से कैसे बचा जा सकता है। सबसे पहले ये समझते हैं कि ब्रेन स्ट्रोक एक्चुअली है क्या। नाज़रीन, ब्रेन स्ट्रोक एक ऐसी तिब्बी कैफियत है जो उस वक्त पेश आती है जब दिमाग को खून की रवानी में रुकावट पैदा हो जाती है। खून का बहाव रुकने की सूरत में दिमाग को ऑक्सीजन और ग़िज़ाई अज्जा नहीं मिल पाते और उसके नतीजे में दिमागी खलियात चंद मिनटों में मरना शुरू हो जाते हैं। अगर फ़ौरन इलाज ना किया जाए तो इसके असरात मुस्तकिल भी हो सकते हैं और माजूरी, बोलने में मुश्किल और समझने की सलाहियत भी इंसान खो बैठता है या फिर डायरेक्ट आप मौत के शिकार भी हो सकते हैं। ब्रेन स्ट्रोक की सबसे बड़ी ख़तरनाक जो वजह है और जो ख़तरनाकी यही है कि ये खामोशी से और बग़ैर कोई बड़ी पेशगोई अलामत दिए एक झटके में हमला करता है। नाज़रीन, ये सिर्फ उम्र रसीदा अफराद को नहीं होता बल्कि किसी भी आम अफराद को ये हो सकता है, किसी भी एज ग्रुप के हवाले से ये हो सकता है। हम ये सोच रहे हैं कि ज़ईफ़ लोगों को ही होता होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये गलतफ़हमी है। आज के दौर में जहाँ नौजवान नींद की कमी, स्ट्रेस, नाक़िस खुराक और कम जिस्मानी हरकत का शिकार हैं, वहाँ ब्रेन स्ट्रोक नौजवानों में भी तेज़ी से बढ़ रहा है। ख़ास तौर पर वो लोग जो मुसलसल कंप्यूटर, मोबाइल या फिर दफ्तरी काम करते हैं, उसमें उलझे रहते हैं, उनमें ये ख़तरा मज़ीद भी बढ़ सकता है। अब बात करते हैं कि अब दबाव और ज़हनी कैफियत का जो किरदार है वो इसमें कितना होता है। तो नाज़रीन, दबाव और दिमाग पर मनफी असर डालता है। माहिरीन के मुताबिक रोज़ाना का ज़हनी तनाव खून की नालियों को सुकेड़ देता है और उससे दिमाग को खून की फराहमी मुतासर होती है। यही वो लम्हा होता है जब ब्रेन स्ट्रोक का हमला हो सकता है और इसलिए हमें सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि ज़हनी सेहत का भी ख़याल रखना बहुत ज़रूरी है। अगर हम अलामात जो ख़तरे की घंटी हैं उनकी बात करें तो ब्रेन स्ट्रोक की अलामात अचानक और वाज़ेह होते हैं। जिस्म का एक तरफ का हिस्सा सुन्न हो जाता है, बाजू या टांग का हरकत ना करना, चेहरे का टेढ़ा हो जाना, बात करने या समझने में दिक्कत आना, शदीद सर्दी लगना या सर दर्द हो जाना, अचानक चक्कर आना या फिर ज़हनी उलझन, दिमाग आपका कहीं और अटेंशन नहीं दे रहा, आपका माइंड जो है फ़ौरन डाइवर्ट हो जाता है। ये सब अलामात इस बात की निशानदेही करती हैं कि दिमाग ख़तरे में है। अगर ऐसी कोई अलामत ज़ाहिर हो तो फ़ौरन आप करीबी अस्पताल या फिर आप डॉक्टर से फ़ौरी तौर पर रुजू कर सकते हैं। अच्छा नाज़रीन, अब हम एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट उठाने लगे हैं और वो है वक्त का किरदार। हर लम्हा जो है वो बहुत कीमती होता है और ब्रेन स्ट्रोक में वक्त, टाइम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। हर मिनट की ताख़ीर दिमाग के लाखों खलियात को तबाह कर सकती है। तिब्बी माहिरीन ये कहते हैं कि पहले 3 घंटे अगर ज़ाया ना किए जाएँ तो मरीज़ जो है उसकी ज़िंदगी बचाई नहीं जा सकती। लिहाजा अलामात ज़ाहिर होते ही आप एम्बुलेंस, डॉक्टर या फिर फ़ौरी तौर पर आप किसी भी तिब्बी मरकज़ जाएं, वहाँ पर आप रुजू करें। यह आपने ताख़ीर का बिल्कुल भी मामला नहीं है, इसमें आपने बिल्कुल भी सब्र नहीं करना। आपने बिल्कुल भी ये नहीं सोचना कि ठीक है आज हुआ है कल दोबारा होगा फिर चले जाएंगे। बिल्कुल भी आपने इसमें ऐसा नहीं करना क्योंकि इस वक्त जो गर्मी का लेवल है, इस वक्त जो पाकिस्तान में शदीद मौसमी जो एक गर्मी का दबाव
دباؤ ہے اس میں یہ زیادہ ہو سکتا ہے۔ اچھا ناظرین، ہم یہ اب بات کر لیتے ہیں کہ اس سے بچاؤ کیسے ممکن ہے، واٹ شوڈ وی ڈو جب ہمیں برین اسٹروک ہو یا اگر نہیں بھی ہوا تو اس سے پہلے ہم کیا احتیاطی تدابیر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، بچاؤ ہمیشہ علاج سے بہتر ہوتا ہے، یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے، اور ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا بہت آسان ہے۔ آپ جو چیزیں لیتے ہیں، نمک کا استعمال کم کریں، ورزش کریں، چند چیزیں جو ہیں جو ایسی ہیں جس سے آپ کو بلڈ پریشر تیز ہونے کا خطرہ ہے وہ چیزیں آپ اسکپ کر دیں، شوگر لیول کو آپ برقرار رکھیں اور کولیسٹرول کی باقاعدہ جانچ پڑتال کیا کریں، توازن جو ہے وہ صرف خوراک کھائیں، روزانہ تھوڑی دیر جو ہے وہ ورزش کریں، پانی کا استعمال بڑھائیں، اور سب سے اہم بات یہ کہ اف یو آر چین اسموکر، سگریٹ نوشی کرتے ہیں یا شراب نوشی کرتے ہیں تو اس کو مکمل آپ اس کی جو ہے وہ اللہ حافظ اس کو کہہ دیں، کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ ایک ایسی بیماری کی طرف آپ جا سکتے ہیں، اسپیشلی سگریٹ اور جو اتنی الکوہولک چیزیں ہوتی ہیں ان سے تو آپ کو بالکل بچنا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں کہ خوراک، نیند اور طرز زندگی کا اثر جو ہے وہ ہماری روزمرہ کی زندگی پر کافی اثر ڈالتا ہے، اور اگر ہم اپنی صحت کے ساتھ ساتھ اپنی خوراک کا خیال رکھیں، اپنی نیند کا خیال رکھیں تو بہت ساری چیزیں ہم بہتر کر سکتے ہیں۔ اب ناظرین بات کر لیتے ہیں کہ برین اسٹروک کے بعد کی جو زندگی ہے وہ کس طرح سے ہے۔ ناظرین، برین اسٹروک سے بچ جانے کے بعد کی زندگی بھی بہت آسان نہیں ہوتی ہے۔ آپ کو بولنے میں، آپ کو چلنے میں، آپ کو جو آپ کی سوچنے کی صلاحیت ہوتی ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے۔ کچھ افراد مکمل طور پر بستر تک محدود ہو جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اس بیماری کو اتنی سنجیدگی سے لینا ضروری ہے۔ مریض کو مکمل فزیو تھراپی آپ نے دلانی ہے، مسلسل دوائیاں دینی ہیں، اور گھر والوں کی مکمل سپورٹ کی بہت ہی زیادہ ضرورت محسوس ہوتی ہے اس مریض کو، اس پیشنٹ کو، کیونکہ جب تک آپ مینٹلی ریلیکس نہیں ہوتے ہیں، مینٹلی آپ کو سپورٹ نہیں ہوتی، تب تک آپ فزیکلی کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ناظرین، ہم اپنے لاسٹ پوائنٹ کی جانب بڑھتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ معاشرتی آگاہی کی کتنی ضرورت ہے اس وقت ہمارے معاشرے میں صحت سے متعلق شعور کی کمی ہے۔ زیادہ تر لوگ علامات کو نظر انداز کر دیتے ہیں یا پھر گھر میں ہی علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ایسے ویڈیوز، تحریریں اور باتوں کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں تاکہ لوگ وقت پر پہچان سکیں اور اپنی جان بچا سکیں۔ برین اسٹروک پر بات کرنا صرف ڈاکٹروں کا کام نہیں، ہم سب کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم ایک ایسی چیز پر بھی بات کریں جو کہ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول میں دیکھ رہے ہیں، جو ہماری دنیا میں ہونے والا ہے یا پھر ہو بھی سکتا ہے۔ میں نہیں تو آپ نہیں تو کوئی اور، ایک نہ ایک دن کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ضرور ہی ہونا ہوتا ہے، اور اگر نہیں بھی ہوتے تو کچھ نہ کچھ ایسے لائف کے فیزز آتے ہیں جن سے نکلنا مشکل ہوتا ہے۔ تو ایک اگر سپورٹیو ویڈیو مل جائے، ایک سپورٹیو کوٹ مل جائے، اگر آپ کو کوئی بھی چھوٹی سی بھی سپورٹیو کوئی بھی چیز ہو جو آپ کو مینٹلی سپورٹ کرے تو وہ بہت ضروری ہو جاتا ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک ضرور کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار خاص طور پر کامنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اور باقی چینلز بھی دیکھنا نہیں بھولنا جہاں پر آپ کو آپ کے فیوریٹ انفورٹینمنٹ کے پروگرامز مل سکتے ہیں، انٹرٹینمنٹ کے مل سکتے ہیں، سیاست کے مل سکتے ہیں، نیوز دیکھنے کو مل سکتی ہے ان انگلش اینڈ ان اردو، اور بھی بہت کچھ جو آپ ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں DTV NN پر، دیسی اردو ٹی وی پر، دیسی ٹی وی USA پر، ڈی اسپورٹس پر، اور ہمارا OTT پلیٹ فارم DTV فلکس بھی آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں جہاں پر آپ کو 2000 سے زائد چینلز دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ سو واٹ آر یو ویٹنگ فار، گو اینڈ ایکسپلور۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ Neurological care is a pressing healthcare challenge in Pakistan. That's why Helping Hand USA is building Kind R, a world-class hospital with 130 plus clinics that is set to establish new standards for neurological care in Pakistan. As the first phase nears completion, anticipation is growing for the launch in the second half of 2025. Give zakat and sadaqah through Helping Hand USA today and join this historic endeavor to redefine future healthcare in Pakistan.